अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं साराज़ किचन और ये देखें जी मेरे घर का क्या हाल हुआ है। मैं इतने दिनों से वीडियो इसीलिए नहीं बना सकी कि मुझे ख़ुद अंदाज़ा नहीं था कि ये क्या हो गया। तो असल में हुआ कुछ यूँ कि हमें अपने घर में ना एसी चेंज करवाने थे, लेकिन एक जो हमारा सिटिंग एरिया है ना वहाँ पे कोई ऐसा पॉइंट नहीं था एसी का। तो हमने सोचा वहाँ भी लगवा लेते हैं, लेकिन मुझे नहीं पता था कि इतनी तबाही आएगी उसके करने से। तो उस एक कनेक्शन की वजह से ना मेरा पूरा घर डिस्टर्ब हो गया। पूरे आज इतने दिन हो गए हैं कि मैं इन्हीं कामों में फंसी हुई हूँ और मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता कुछ और करने का। तो ये देखें ये क्या है। आपने मेरा घर बहुत सी वीडियोस में देखा हुआ है, तो ये आप देख सकते हैं कि क्या हाल है। ऐसे लग रहा है कि जैसे घर जो है ना नए सिरे से शुरू हो रहा है, उस तरह से इतना ये गंद बन गया था। इतनी ज़्यादा तबाही हुई कि बस क्या बताऊँ आपको। ये आप देख ही रहे हैं, इसमें मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इतना काम बढ़ जाएगा। तो मैंने भी जब देखा तो मैं हैरान ही हो गई कि ये क्या हुआ है। एक एक कनेक्शन की वजह से ना करवाने की वजह से पूरा घर जो है वो आप देख सकते हैं उसका क्या हाल हुआ है। हर तरफ मट्टी ही मट्टी और ईंटों का ये जो रेड रेड सा पाउडर है ना पूरे घर में फैल गया था। और मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ये कैसे साफ़ होगा, क्योंकि दीवारें हर चीज़ जो है ना इसके ऊपर ये पाउडर था। तो बस इतनी ज़्यादा मुझे परेशानी हो रही थी, क्योंकि ये बहुत ही मुश्किल लग रहा था इसको साफ़ करना, ये सब कुछ करना। मेरी जो हेल्पर है ना उनका अल्लाह भला करे कि उन्होंने बहुत ही मेरा साथ दिया इस काम में। तो ये आप देखें दीवारों की हालत भी आप देख सकते हैं। ऐसे ही है कि जैसे बस इनको पता नहीं इनका बनेगा क्या। तो ये बोरियां भर भर के जो है ना हमने ये गंद इसका सारा उठाया। और चीज़ें देखें, मट्टी आप देखें किस तरह से पूरे घर के अंदर, पूरा जो घर था ना हमारा बेडरूम से लेकर ड्राइंग रूम तक सब कुछ ऐसे ही बना हुआ था। तो ये पाउडर पता नहीं कैसे इस तरह हर जगह पे ही फैल गया था। तो बस फिर मैंने वो तो करके चले गए अपना काम। तो उसके बाद ये देखें फिर हमने कहा चलें एक दफ़ा तो घर को धोएं। जब भी हम उसको झाड़ रहे थे तो मट्टी मज़ीद फैल जाती थी। तो फिर भी हमने थोड़ी बहुत कोशिश की कि चलो कुछ तो नीट किया जाए कि बैठने के काबिल हो। तो ये हमने फिर जो है ना बस ये एक एसी ने हमें जो है ना घुमा के रख दिया। और ये सारा घर हमारा आप देख सकते हैं इसकी क्या हालत हुई है। हर जगह मट्टी ही मट्टी है और कवर्स वगैरह सभी मट्टी में इतनी ज़्यादा उसमें फैल गई थी कि लग रहा था कि ये साफ़ नहीं होगा। तो बस इस तरह से मैं इतने दिनों से इन्हीं चीज़ों में फंसी हुई थी, इसलिए मुझे कोई टाइम नहीं मिला कि मैं कोई वीडियो बना सकूं। तो मैंने कहा चलें ये भी आपको बताती हूँ कि हुआ क्या था जिसकी वजह से मैं इतने दिनों से जो है ना कुछ नहीं कर सकी। तो ये तो वो करके तो चले गए थे, तो लेकिन हमने फिर धोना शुरू किया घर को थोड़ा बहुत ताकि साफ़ हो। और उसके बाद मज़ीद जो भी काम होने हैं इसको अभी कवर भी करना था उन्होंने। तो फिर हमने कहा उससे पहले कुछ थोड़ा सा साफ़ करते हैं, बैठने के काबिल हो। बच्चे भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो रहे थे। और बेडरूम जो है हमारे ना वहाँ से हमने फिर थोड़ा, क्योंकि उधर तो ऐसा काम कोई नहीं था, तो वहाँ के एसी तो इजीली चेंज हो गए थे, लेकिन बस एक एसी ने हमें इतना ज़्यादा वो तंग किया। तो कमरे वगैरह मैंने सब फिर धुलवाए, हमने दीवारें भी साफ़ की। सब हम मिल के लगे हुए थे इन कामों में। और ये सारा जो घर है ना हमने ये दीवारें वगैरह सब सर्फ़ के साथ धोई हैं सारी, और फिर इनको हमने नीट किया है। और जो है बेडरूम वगैरह सारे हमने साफ़ कर लिए थे, लेकिन बाहर अभी भी इतना ज़्यादा उसका गंद फैला हुआ था कि वो भी साफ़ होने में नहीं आ रहा था। तो बस ये तमाम चीज़ें मट्टी में, बहुत ज़्यादा मट्टी थी इनके ऊपर। तो मेरी हेल्पर जो हैं उनका अल्लाह भला करे, उन्होंने बहुत मेहनत की हमारे साथ, बहुत ज़्यादा। तो ये चीज़ें भी आप देख सकते हैं सारी जो है ना मट्टी इनके ऊपर बहुत ज़्यादा है। तो ये सब भी हमें धोनी पड़ेंगी, धो के ही इनकी सफाई होगी। तो ये सब कुछ हम कर रहे थे इतने दिनों से, बहुत ज़्यादा ही मसरूफ़ थे। इतनी ज़्यादा मसरूफ़ियत थी कि कोई और काम हमसे हो ही नहीं रहा था। बस यही था कि बस सफाई हो जाए। तो बस ये नेक्स्ट डे की वीडियो है। तो उस दिन हमने फिर घर को अच्छी तरह से तो धो लिया था, तो काफ़ी बेहतर हो गया था ना, तो बैठने के काबिल हो गया था। तो ये फिर रात में वो ये कर गए थे यहाँ से काम सारा, जो भी रहता था ना इसकी फिलिंग वगैरह। लेकिन इससे भी बहुत ज़्यादा ना, काफ़ी ज़्यादा ये मट्टी सी पाउडर सा फिर से हो गया था। तो ये तकरीबन डेली ऐसे ही हो रहा था। तो ये जब तक कंप्लीट नहीं होना था तो ये ऐसे ही होना था, ये ऐसे ही पाउडर सा तमाम जगह पे हो जाता था। तो बस इस तरह मैं मसरूफ़ थी बहुत ज़्यादा इन कामों के अंदर। और जो है ना ये ख़त्म अभी तक भी नहीं हो रहे हैं, अभी बहुत से काम हैं जो कि होने वाले हैं। लेकिन अभी हम साथ साथ हर नए दिन में ना एक नया ही काम हो रहा था। तो बस इस तरह से मैं भी फिर बिज़ी थी काफ़ी ज़्यादा।
تو اے سی تو یہ لگ گیا ہے جی بیٹھنے کے لیے ہمارے تو، لیکن اس نے ہمیں اتنا تنگ کیا ہے نا کہ سکھ تو بعد میں ملے گا، لیکن پریشانی بہت دی ہے اس نے ہمیں۔ تو یہ تمام کورز وغیرہ اتنے گندے ہو گئے کہ اب دل چاہ رہا تھا کہ ان کو چینج کیا جائے۔ کمروں میں بھی اتنی زیادہ یہ تمام ابھی کام ہونے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ سب یہاں پہ پینٹ وغیرہ ہوگا تو اس سے جو ہے نا پھر مزید آپ کو پتہ ہے گھروں میں یہ کام پھیل جائیں تو بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں ہم نے پھر یہ تیسرے چوتھے دن کا یہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں، پھر ہم نے سارا گھر جو ہے نا اس طرح سے یہ دیواریں ہم نے سرف کے ساتھ ساری اچھی طرح سے صاف کی ہیں۔ اور یہ آپ دیکھیں اتنی ہم نے پھر محنت کی ہے نا ان کے اوپر، جنہوں نے کی ہے ان کا بھلا ہو، میں بھی ان کے ساتھ ساتھ ہی لگی رہی ہوں، کیونکہ خود سے نہ ساتھ ہوں تو پھر ظاہر ہے آپ کو بھی پتہ ہے کہ کام اس طرح نہیں ہوتے ہیں۔ تو یہ مل جل کے نا ہم نے یہ سارے کام کیے ہیں، تمام چیزیں ہم نے سمیٹی ہیں کہ کسی طرح سے گھر جو ہے نا اپنی روٹین پہ آ جائے۔ تو یہ موسم بھی دیکھیں بہت ہی اچھا تھا، باہر تقریباً بادل بنے ہوئے تھے، تو بارش تو نہیں ہوئی لیکن موسم اچھا تھا، کافی اچھا تھا موسم۔ تو تھوڑا تھوڑا ہم اپنے گھر کو نا روٹین پہ لیں گے۔ میں نے سوچا کہ چلیں اب کام تو سارے شروع کیے ہوئے ہیں، تو میں اپنے کچن کو بھی لے کے بیٹھ گئی ساتھ ہی، تمام چیزیں ہم نے کچن کی بھی لا کے باہر نکالی۔ میں نے کہا چلیں کچن کی بھی صفائی ساتھ ہی ہو جائے گی، پھر پورا گھر ہی صاف ہو رہا ہے تو کچن کی بھی صفائی ہو جائے۔ تو پھر یہ فانوس جو ہے نا یہ میں خود صاف کرتی ہوں اس کو، تو یہ بہت ہی مشکل کام ہے، یہ میں نے خود ہی کیا تھا۔ تو یہ کچن بھی دیکھیں سارا جو ہے نا تقریباً باہر چیزیں نکلی ہوئی ہیں، اس کو بھی ہم نے صاف کر لیا تھا، بہت اچھا سا اس کو نیٹ کریں گے، دھوئیں گے اس کو بھی، کافی کام ابھی اس کے رہتے تھے۔ تو لیکن میں ساتھ ساتھ ہم لوگ نا سارا سمیٹ رہے تھے، برتن وغیرہ میں نے سب دھلوا کے باہر رکھے تھے۔ تو پھر جب یہ سارا ہم نے کر لیا تو یہ تمام جو برتن ہیں پھر ہم کچن میں لے آئے اٹھا کے، اور اس کو اب میں ان کے تمام جو کیبن ہیں نا ان کے اندر سیٹ کروں گی۔ تو یہ دیکھیں کچن بھی ماشاءاللہ ہمارا بالکل صاف ہو گیا ہے، اور بہت سکون ہو گیا ہے کہ نا صفائی ہو گئی ہے۔ تو کچن میں آپ کو پتہ ہے اتنے زیادہ کام ہوتے ہیں کچن کے، ایک کچن جو ہے نا تمام گھر کا سامان ایک طرف اور پورے کچن کا ایک طرف، اتنا زیادہ سامان پتہ نہیں کہاں سے نکل کے آ جاتا ہے۔ تو یہ بس اس طرح سے نا ہم ان کاموں میں بہت زیادہ بیزی ہیں، بہت ہی زیادہ۔ تو بس انشاءاللہ تعالیٰ اب تو سمیٹ لیا ہے ہم نے سب کچھ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ میں نے ویڈیو بھی تقریباً کل بنائی تھی۔ تو یہ کام جو ہے نا ہمارے تقریباً کمپلیٹ ہو گئے ہیں، اور جو تھوڑا بہت رہ گئے ہیں وہ پھر بعد میں دیکھیں گے کیا ہوگا، لیکن ایک دفعہ ہم نے پورے گھر کو نا سیٹ کر لیا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے پہلے میرا گھر تھا بالکل ویسا ہی ہم نے دوبارہ سے نیٹ کیا ہے اپنا گھر، اور بہت زیادہ اب سکون بھی ہے کہ نا تمام چیزیں صحیح ہو گئی ہیں۔ تو بس اسی لیے میں کافی دنوں سے کوئی ویڈیو نہیں بنا رہی تھی، تو انشاءاللہ تعالیٰ اب میں تھوڑا مجھے ٹائم ملے گا تو کچھ نہ کچھ میں ضرور شیئر کروں گی۔ اور یہ ڈرائنگ روم بھی ہم نے اپنا بالکل صاف کر لیا ہے جی، یہ بھی آپ دیکھ لیں کہ اس پہ بھی ہم نے بہت محنت کی ہے، اور الحمدللہ اب سب کام سے ہم فارغ تقریباً ہو چکے ہیں۔ تو اب میں ضرور انشاءاللہ کوئی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو بس یہی آپ کو بتانا تھا کہ اس لیے میں اتنے دنوں سے جو ہے نا کوئی ویڈیو نہیں بنا سکی تھی، کیونکہ میں بہت زیادہ مصروف تھی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اب کوئی نہ کوئی جو ہے نا ویڈیو ہم ضرور بنائیں گے، اور پھر میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ تو یہ ایک میری ویڈیو تھی، اگر آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیں۔